अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, इसके सिवा कोई माबूद नहीं। हम इसी की तारीफ़ बयान करते हैं, इसी से मदद मांगते हैं। अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। और मैं ये भी गवाही देती हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के बंदे और रसूल हैं। लेसन ऑफ फेथ के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इन लोगों का जिक्र करेंगे जो रमज़ान मुबारक में रोज़े नहीं रखते और कहते हैं कि हम रोज़ा फ़लाँ वजह से नहीं रख रहे या फ़लाँ मजबूरी है, कोई ना कोई बहाना लगाते हैं। इस बारे में अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुन लें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल लेसन ऑफ फेथ को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली तमाम न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अल्लाह ताला ने इस्लाम की बुनियाद 5 अरकान पर रखी है और इनमें तीसरा रुकन रोज़ा है और तौहीद के लिहाज से चौथा रुकन रोज़ा है। ये बात याद रखें कि दुनिया की किसी हुकूमत में कानून तोड़ना इतना बड़ा जुर्म नहीं जितना इस कायनात के बनाने वाले का कानून तोड़ना बड़ा जुर्म है, जिस पर अल्लाह ताला ने बड़ी सज़ा रखी है। वो लोग अहमक और बेवकूफ़ हैं जो लोग कुरान सुन्नत के मजाज और अल्लाह ताला के हुक्म से नावाकिफ़ हैं। वो लोग कहते हैं कि हम रोज़े रखने से बहुत बड़ी मशक्क़त में मुब्तला हो जाते हैं। अल्लाह ताला बड़ा गफूर और रहीम है, हमें माफ़ फरमा देगा, या हम रोज़े दिसंबर में रख लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। अल्लाह ताला ने अपने आप को गफूर रहीम ऐसे आदमी के मामले में नहीं कहा। अल्लाह ताला ने अपने आप को गफूर रहीम इस आदमी के मामले में कहा है जिससे माजी में कोई गुनाह सरजद हो गया हो और इसने तौबा कर ली हो और अपनी इस्लाह कर रहा हो और अरकान इस्लाम को पाबंदी से अदा कर रहा हो। इसलिए अल्लाह पाक ने इनके बारे में फरमाया है कि मैं गफूर रहीम हूँ, इसलिए इनकी पिछली गुनाह माफ़ कर दूँगा। और जो कोई अल्लाह ताला को गफूर रहीम समझकर गुनाह कर रहा है, ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह ताला ने सख्त अज़ाब की नवीद सुनाई है। इस हवाले से हम कुछ वाक़यात सुनाते हैं। एक मर्तबा सहाबा कराम की मजलिस सजी हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मिंबर के करीब हो जाओ। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर के पहले दर्जे पर कदम रखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमीन। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर के दूसरे दर्जे पर पाँव रखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमीन। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरे दर्जे पर पाँव रखा तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमीन। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबे से फारग होकर मिंबर से नीचे उतरे तो सहाबा कराम ने फरमाया कि हमने आज से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसी बात कभी नहीं सुनी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस वक्त जिब्राईल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए थे। जब पहले दर्जे पर कदम रखा तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हलाक हो जाए वो शख्स जिसने रमज़ान मुबारक का महीना पाया और रोज़े ना रखे। मैंने फरमाया, आमीन। फिर जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हलाक हो जाए वो शख्स जिसके सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र हो और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद ना भेजे। मैंने फरमाया, आमीन। जब मैं तीसरे दर्जे पर पहुंचा तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हलाक हो जाए वो शख्स जिसके सामने इसके वालिदैन या दोनों में से एक बूढ़ा हो और वह इसकी खिदमत ना करे। मैंने फरमाया, आमीन। रमज़ान मुबारक एक ऐसा महीना है जिसमें इंसान चाहे तो वो अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे और रोज़े रखे तो वो बख्शा जा सकता है। और इस फरमान को ज़हन में रखे
کہ اللہ تعالیٰ کے تمام وعدے سچے ہیں اور تمام اعمال صالحہ کا وہ بہترین بدلہ عطا فرمائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جو کوئی ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت سے رمضان المبارک کے روزے رکھے گا، تراویح اور نوافل ادا کرے گا، اس کے پچھلے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ دوستو، اس طرح امیر المومنین حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ کے قبرستان چلے گئے۔ ان کی ایک تازہ قبر پر نظر پڑی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کے حالات معلوم کرنے کی خواہش پیدا ہوئی، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بارگاہ خداوندی میں عرض کی، اے اللہ عز و جل، اس میت کے حالات مجھ پر منکشف فرما۔ اللہ عز و جل کی بارگاہ میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا فوراً قبول ہوئی، اور دیکھتے ہی دیکھتے آپ کے اور مردے کے درمیان جتنے پردے حائل تھے سب اٹھا دیے گئے۔ اب یہ قبر کا بھیانک منظر آپ کے سامنے تھا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ مردہ سخت عذاب میں مبتلا تھا اور آگ کی زنجیریں اسے گھیرے ہوئے تھیں، اور رو رو کر یہ فریاد کر رہا تھا کہ یا علی، میں آگ میں ڈوبا ہوا ہوں اور میں جل رہا ہوں، مہربانی فرما کر میری مدد کیجیے۔ مردے کے عذاب اور اس کی درد پر فریاد نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے قرار کر دیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہایت عاجزی کے ساتھ اپنے پروردگار کے سامنے ہاتھ اٹھائے اور اس کے لیے رو رو کر دعا فرمائی۔ غیب سے آواز آئی، آپ علی اس کے لیے سفارش نہ کریں۔ یہ شخص روزے رکھنے کے باوجود رمضان المبارک کی بے حرمتی کرتا تھا۔ رمضان المبارک میں بھی گناہوں سے باز نہ آتا۔ دن کو تو روزہ رکھ لیتا، لیکن راتوں کو گناہ میں مبتلا رہتا۔ شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن کر اور بھی رنجیدہ ہو گئے اور سجدے میں گر گئے اور رو رو کر پھر اس کے لیے دعا کرنے لگے، اللہ عز و جل، میری لاش تیرے ہاتھ میں ہے۔ اس بندے نے بڑی امید سے مجھے پکارا ہے، میری مالک، مجھے اس کے سامنے رسوا نہ فرما، اس کی بے بسی پر رحم فرما دے اور اسے بخش دے۔ اللہ عز و جل کی رحمت کا دریا جوش میں آ گیا اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے علی، ہم نے تیری شکستہ دلی کے سبب اسے بخش دیا ہے، اسی لیے اس مردے سے عذاب اٹھا لیا گیا ہے۔ دوستو، ہمارے لیے اس واقعے میں عبرت ہی عبرت ہے۔ زندہ انسان خوب پھدکتا ہے، لیکن مردہ انسان جب قبر میں اتارا جاتا ہے، اس وقت آنکھیں بند ہونے کے باوجود حقیقت میں کھل چکی ہوتی ہیں۔ پھر اس کے مال اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیا ہوا مال ہی کام آتا ہے، مگر جو دولت پیچھے چھوڑ کر آتا ہے، اس میں بلائی کا امکان نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ ایک یہودی نے اپنے بیٹے کو رمضان المبارک میں کھاتے ہوئے دیکھا تو اسے تھپڑ مارا کہ تو نے اس کی حرمت کو باقی نہ رکھا۔ کہتے ہیں کہ پھر اسی ہفتے اس کا انتقال ہو گیا تو شہر کے کسی عالم نے دیکھا کہ وہ جنت میں ہے۔ تعجب سے پوچھا، میاں تم یہاں کیسے ہو؟ تو اس نے جواب دیا کہ جب میری موت کا وقت آیا تو میں حرمت رمضان کی وجہ سے مجھے کلمہ پڑھا کر مشرف اسلام کر دیا گیا اور میرا خاتمہ ایمان پر ہوا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان المبارک کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری تمام عبادات کو
قبول فرمائے اور آخرت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کے طفیل ہمیں جنت فردوس میں جگہ عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔